सबसे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ, वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, ये कोई सियासी प्रोग्राम नहीं है, ये मजहबी प्रोग्राम है जिसमें आज के इस दौर में हिंदुस्तान की खुसूसी तौर पर जो हिंदुस्तान की हालत है, आज पूरी जगह जो नफरत के माहौल को फैलाया जा रहा है, इस नफरत के माहौल में अमन के पैगाम को आम करने के लिए और ईमान के हिफाजत के खातिर आज ये हमारा अजीम शान प्रोग्राम शहर बेंगलोर गुलिस्तान में ये मुनाकिद होने जा रहा है। रियासत कर्नाटक शहर बेंगलोर में एक अजीम शान कॉन्फ्रेंस बनाम तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस ईदगाह मैसूर रोड बेंगलोर में निहायत उसको एहतशाम के साथ मुनाकिद की जा रही है। 10 दिसंबर बरोज़ मंगल इंशाअल्लाह ये प्रोग्राम मुनाकिद होगा। आने वाले अहबाब से अदबन गुजारिश करूंगा कि वक्त का ख्याल रखें, क्योंकि हमारे अक्सर जलसों में ये होता है कि वक्त की पाबंदी नहीं होती है और डिपार्टमेंट से परेशानियां उठाना पड़ता है, तो हमारे उलमा इकराम को, आए हुए मेहमानों को जो है शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। और मैं यहाँ के मोहल्ले के अतराफ अफनाफ के लोगों से एक मरतबा अदबन गुजारिश करता हूँ कि आप इस जलसे गाह में अपनी सवारियों को अपने घर में छोड़ें और पैदल आएं, जिस तरह ईदैन की नमाजों में यहाँ आते हैं, ताकि दूसरे लोग जो बाहर से आते हैं उनको जो है अपनी पार्किंग करने का मौका भरपूर उठाएं। चल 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 दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। हर घर पे नबी नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तावनु अलल बिर्रि वत तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। काम वो ले लीजिए तुमको जो राज़ी करे, ठीक हो नामे रज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़्ल व एहसान है, करम है, शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें ईमान वाला बनाया और साथ ही साथ हबीब पाक की प्यारी उम्मत में हमें पैदा फरमाया। और अल्हम्दुलिल्लाह आज एक अजीम शान प्रोग्राम जो बेंगलोर की तारीख़ में एक तारीख़ी प्रोग्राम होने जा रहा है, उसी की मुनासिबत से आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस अजीम शान तारीख़ी इजलास का उन्वान ही तहफ़्फ़ुज़ ईमान है। इस नाम के साथ ही आप लोग समझ रहे हैं कि आने वाला ये हमारा अजीम शान कॉन्फ्रेंस किस मकसद के तहत किया जा रहा है। सबसे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ, वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, ये कोई सियासी प्रोग्राम नहीं है, ये मजहबी प्रोग्राम है जिसमें आज के इस दौर में हिंदुस्तान की खुसूसी तौर पर जो हिंदुस्तान की हालत है, आज पूरी जगह जो नफरत के माहौल को फैलाया जा रहा है, इस नफरत के माहौल में अमन के पैगाम को आम करने के लिए और ईमान के हिफाजत के खातिर आज ये हमारा अजीम शान प्रोग्राम शहर बेंगलोर गुलिस्तान में ये मुनाकिद होने जा रहा है। इंशाअल्लाह आने वाली 10 तारीख मंगल के दिन 10 दिसंबर को हमारा ये अजीम शान प्रोग्राम मैसूर रोड के ईदगाह में मुनाकिद होने जा रहा है, जिसमें अहले सुन्नत की अजीम शख्सियात इस प्रोग्राम की रूह रवां होगी। और मैं ये बताते हुए और ऐलान करते हुए बड़ी मसरत महसूस कर रहा हूँ, इस अजीम शान प्रोग्राम में खिताब करने के लिए हमारे दरमियान शहंशाह खिताबत गाज़ी मिल्लत हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद हाशमी मियाँ अशरफी जिलानी दामज़िल्लहुन नूरानी और आपके शहजादे ताजुल उलमा हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद नूरानी मियाँ अशरफी जिलानी दामज़िल्लहुन नूरानी आप तशरीफ़ ला रहे हैं। और मैं क्या बताऊँ हज़रत के ताल्लुक़ से, और तमामी दुनिया इस बात को जानती है कि हज़रत वाला की ज़ात कोई मोहताज तारुफ नहीं है। पूरी दुनिया में अमन के पैगाम को पूरी दुनिया में आम करने के लिए आपकी ज़ात बड़ी मशहूर है और पूरी दुनिया में फिरकर आप अमन के पैगाम को आम कर रहे हैं। तो यह हमारी खुशकिस्मती है कि हज़रत अपनी अलालत के बावजूद आपने हमारी दावत को लब्बैक कहते हुए हमारे दरमियान इंशाअल्लाह रहमान तशरीफ़ ला रहे हैं। तो इंशाअल्लाह एक अजीम खिताब से हमारा आप महजूज होंगे। हज़रत की ज़ात वो ज़ात है कि अक्सर कहा गया है कि जब भी
ہر دور میں اٹھتے ہیں یزیدی فتنے، ہر دور میں شبیر جنم لیتے ہیں۔ آج جن فتنوں کا دور ہے، ان فتنوں کے دور میں اگر کوئی ہماری صحیح طور پر رہنمائی کر سکتا ہے تو وہ حسین کی اولاد ہی ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارے درمیان آنے والے یہ شہزادے آل بیت بھی ہیں اور شہزادے غوث اعظم بھی ہیں، شہزادے مخدوم سمنا بھی ہیں، اور اپنے دل میں اہل سنت کا اور یہ مسلمانوں کا درد رکھتے ہیں۔ تو انشاءاللہ وہی درد کے پیغام کو لیتے ہوئے حضرت ہمارے درمیان تشریف لا رہے ہیں۔ میں اس میڈیا کانفرنس کے ذریعے جہاں تک ہمارا یہ پیغام پہنچ رہا ہے، میں تمام احباب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ نیک کاموں میں ایک دوسرے کا ساتھ دو، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ تو الحمدللہ امین ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر ٹرسٹ اور تمام اہل سنت کے ادارہ جات کی جانب سے یہ پروگرام منعقد ہے۔ میں آپ کو یہ دعوت دینا چاہتا ہوں، آپ یہ نہ سمجھیں کہ اس کا انعقاد کرنے والے یہ لوگ ہیں، آپ یہ سمجھیں کہ یہ ہمارا پروگرام ہے۔ جہاں تک میری آواز، میری بات پہنچ رہی ہے، میں تمام سے گزارش کرتا ہوں آپ بھی اس پروگرام میں شریک ہوں، اپنے ساتھ ساتھ اپنے دوست و احباب کو بھی اس میں شریک کرنے کی کوشش کریں۔ رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ حضرات کرام، اللہ رب العزت جل جلالہ عم نوالہ کا فضل اور احسان ہے، شکر ہے کہ آج ایک اہم معاملے میں یہ پریس کانفرنس رکھی گئی ہے۔ ریاست کرناٹک شہر بنگلور میں ایک عظیم الشان کانفرنس بنام تحفظ ایمان کانفرنس عیدگاہ میسور روڈ بنگلور میں نہایت اس کو احتشام کے ساتھ منعقد کی جا رہی ہے۔ 10 دسمبر بروز منگل انشاءاللہ یہ پروگرام منعقد ہوگا، جو بعد نماز عصر سے شروع ہوگا اور انشاءاللہ 10:30 بجے تک رات یہ پروگرام چلے گا، جس میں علماء اہل سنت و جماعت، عمائدین، مشائخین اکرام کثیر تعداد میں شرکت فرما رہے ہیں۔ نماز عصر کے بعد یہ پروگرام فوراً شروع ہو جائے گا۔ انشاءاللہ نماز مغرب کے بعد حضرت غازی ملت علامہ سید محمد ہاشمی میاں صاحب اشرفی جیلانی کچوچوی دامت معالیہم کا خصوصی خطاب ہوگا، اور اس کے ساتھ جو ہے یہاں انتظام و اہتمام میں نماز مغرب با جماعت ادا کی جائے گی اسی میدان کے اندر۔ آنے والے تمام حضرات سے میری گزارش ہے کہ وہ باوضو جلسہ گاہ میں شرکت فرمائیں۔ حالانکہ اگر کسی کو وقتی ضرورت پیش آ جائے وضو کے لیے تو وضو کا انتظام یہاں رہے گا، لیکن دینی مجالس میں جب باوضو شرکت فرمائیں گے تو اس کی برکتیں الگ انشاءاللہ العزیز وہ حاصل کریں گے۔ اور عورتوں کے لیے بھی یہاں اہتمام ہے پردے کے ساتھ ان کی شرکت کا۔ ہمارے جملہ اہل ایمان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی ماؤں، بہنوں، بچیوں کو بھی دینی جلسوں میں شرکت کریں، شریک کریں، تاکہ ان کے بھی ایمان و عقیدے کے تحفظ کا جو ہے معاملہ فراہم کیا جا سکے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وقت کا خاص خیال لحاظ رکھیں۔ ہر آنے والا اپنے ڈسپلن کو خود مینٹیننس کرے۔ ہر آنے والا اس جلسے کا ایک ذمہ دار ہے۔ عوام یہ نہ سوچیں کہ ہم صرف جائیں گے جہاں جیسے چاہیں گے ویسے رہیں گے، ایسے نہیں۔ ہر آنے والا اپنے اپنے طور طریقے سے جو ہے جو یہاں کا نظم و ضبط ہے اسے برقرار رکھے، کسی طرح ڈسپلن جو ہے خراب نہ ہو۔ میری یہی گزارش ہے کہ آپ تمام حضرات وقت کی پابندی کے ساتھ اس میں شرکت فرمائیں، اور یہ طے کر کے آگے مجھے خود اکیلا نہیں آنا ہے، اپنے بھائی کو، بھانجے کو، بھتیجے کو، دوست کو، احباب کو ساتھ میں لے کر آنا ہے کہ ایک بندہ بھی اگر کامیاب ہو گیا، ایک بندہ بھی اگر ہدایت پا گیا تو اتنے احباب جو کچھ اس جلسے کو سجا رہے ہیں، سنوار رہے ہیں، ہم سب کی ان خدمتوں کا اللہ تعالیٰ اسے اجر مقرر فرما دے، ہے نا۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس پر بھرپور طریقے سے کام کریں۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ شہر گلستان بنگلور میں ایک عظیم الشان اجلاس بنام تحفظ ایمان 10 تاریخ کو منعقد ہے، جو ٹھیک بعد نماز عصر شروع ہوگا۔ الحمدللہ صبح کرناٹکا کے کونے کونے سے جو حضرات آ رہے ہیں ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وقت کی پابندی کا خاص خیال رکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مقامی لوگ ہیں، اطراف و اکناف سے آ رہے ہیں،
उनसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो हजरात कोशिश करके पैदल आने की कोशिश करें। गाड़ियां लेकर आएंगे तो जो मेहमान बाहर से आ रहे हैं उनके लिए तकलीफ होगी। लिहाजा आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात जो करीब के हैं वो पैदल आएं और अल्हम्दुलिल्लाह बावजू आएं, और इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल के एक अजीम व शान नात ख़ान भी आ रहे हैं और उसके साथ साथ हमारे सैयदजादे भी आ रहे हैं। सैयदों को देखना हमारे लिए बाइसे फ़ख्र की बात है। आका इरशाद फरमाते हैं, जिसने सैयद की ज़ियारत की उसने मेरी ज़ियारत की। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हम सैयदों को देखने के लिए आएँ और उनकी ज़ुबान फ़ैज़ तर्जुमान से जो अल्फाज निकलते हैं वो दिल में बसाने की नीयत से आएँ और अपने ईमान को महफूज करने की नीयत से आएँ। इंशाअल्लाह उम्मीद है ये प्रोग्राम हमारे लिए बाइसे फ़ख्र भी होगा और बाइसे सवाब भी होगा। लिहाजा ये तमाम कमेटी वाले जितना कोशिश कर रहे हैं तो हमारी जिम्मेदारी है कि इसे कामयाब कराने की हम भरपूर कोशिश करें और हर फर्द को चाहिए कि जिम्मेदार समझकर आप हिस्सा लें। अस्सलाम वालेकुम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्लु अला रसूलिल करीम। मैं सबसे पहले अमीन एजुकेशन ट्रस्ट के जिम्मेदार और तमाम ऑर्गेनाइजर्स का शुक्रिया अदा करते हुए कि एक जो कॉन्फ्रेंस अल्हम्दुलिल्लाह होने जा रही है 10 तारीख को, तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस, जो शायद मैं समझता हूँ रियासत कर्नाटक और शहर बेंगलोर में ऐसी कॉन्फ्रेंस पहली मरतबा मुनक़्क़द होने जा रही है। तो एक साथ दो शहजादों का एक स्टेज पे जमा होना, गाज़ी मिल्लत और उनके साहबजादे हज़रत मौलाना नूरानी मियाँ क़िबला का, तो अल्हम्दुलिल्लाह तशहीर के हिसाब से मैं समझता हूँ कि काफ़ी तशहीर हो चुकी है जलसे की, और कसीर तादाद में लोग उमड़ते हुए सैलाब की तरह आएंगे, यकीन है हमें, क्योंकि हमारा साथ सारे उलमा और सारे शहर के तंजीमें दे रहे हैं। इस बात पर फ़ख्र है कि तमाम मकातब फ़िक़्ह के लोग भी हमारा साथ जुड़कर काम कर रहे हैं। बस उलमा कराम ने तफसील बता दी है। मैं आने वाले अहबाब से अदबन गुजारिश करूँगा कि वक्त का ख्याल रखें, क्योंकि हमारे अक्सर जलसों में ये होता है कि वक्त की पाबंदी नहीं होती है और डिपार्टमेंट से परेशानियां उठाना पड़ता है, तो हमारे उलमा कराम को, आए हुए मेहमानों को जो है शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। इसलिए हम ये कोशिश करेंगे कि तरतीब के साथ जिस तरीके से ऐलान किया गया है, बाद नमाज असर फौरन इंशाअल्लाह प्रोग्राम होगा और असर से मगरिब तक नात व मुनक़बत का प्रोग्राम चलेगा इसी मैदान में, और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मगरिब की नमाज बाजमात इसी मैदान में अदा होगी। और इसके साथ साथ पर्दा नशीन ख़वातीन के लिए खुसूसी पर्दे का इंतज़ाम किया गया है और उनके लिए अलग सेपरेट अरेंजमेंट है, उसमें LEDs वगैरह सब रखे हैं ताकि बाहर कोई परेशानी ना हो, अंदर पूरे जो है प्रोग्राम को बगौर समात करे, उस पर अमल करने का मौका मिले। और इसी के साथ मैसूर रोड से आने वाले व्हीकल के लिए ईदगाह के पीछे एक मैदान है और कब्रिस्तान के अंदर मैदान है, वहाँ पर पार्किंग का इंतज़ाम किया गया है। और गुरदल्ली, इस इलाके से विजयनगर से गोरीपड़ा गुरदल्ली से आने वालों के लिए यहाँ पर मोमिनपुरा के पीछे एक मैदान है और वहाँ पर कारपोरेशन मैदान है, ऑटो स्टैंड है, वहाँ पर इंशाल्लाह इंतज़ाम किया गया है। और मैं यहाँ के मोहल्ले के अतराफ अकनाफ के लोगों से एक मरतबा अदबन गुजारिश करता हूँ कि आप इस जलसे गाह में अपनी सवारियों को अपने घर में छोड़ें और पैदल आएँ, जिस तरह ईदैन की नमाजों में यहाँ आते हैं, ताकि दूसरे लोग जो बाहर से आते हैं उनको जो है अपनी पार्किंग करने का मौका भरपूर उठाएं। और इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि हर मामले में इंतजामात जो हैं काफ़ी पूरे हो चुके हैं। और मैं गुजारिश करूँगा अदब और एहतराम का ख्याल रखें, वक्त की पाबंदी रखें। अभी हाल ही में जो एक कॉन्फ्रेंस ईदगाह कुद्दूस साहब में हुई थी, उसके बाद पुलिस डिपार्टमेंट के एक मीटिंग खादरिया मस्जिद में हुई। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी पुलिस डिपार्टमेंट ने जो है तमाम का शुक्रिया अदा करें कि पहला तारीखी जलसा ऐसा हुआ है कि जिसमें पुलिस वालों को कोई तरह की शिकायत नहीं है, न उनको ज्यादा जिम्मेदारी निभाकर ड्यूटी करना पड़ा, जबकि ऐसा थे कि सब ड्यूटी आप कर रहे थे, हम लोग आराम कर रहे थे।
تو ہماری خواہش ہے کہ اس جلسے میں بھی ایسے نظم و ضبط کا اہتمام کرتے ہوئے کسی کو تکلیف نہ دیں، کہ کوئی طرح کی پریشانی نہ دیں، نہ ٹریفک میں، نہ آنے جانے والوں کے لیے، نہ پولیس والوں کے لیے. تو ایسا میں چاہتا ہوں کہ ایسا سیرا یہ جو عیدگاہ میں تحفظ ایمان کانفرنس ہو رہی، یہاں پر بھی دوسرے دن پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہمیں یہی ریپلائی ملے کہ الحمدللہ یہاں کا بھی پروگرام، یہاں کا بھی جلسہ جو ہے بڑے سکون و اطمینان کے ساتھ گزرا. میں پھر ایک مرتبہ آپ کے میڈیا چینل کے ذریعے سے تمام احباب کا فردن شکریہ ادا کرتے ہوئے میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ وقت کی پابندی کے ساتھ، ادب و احترام کے ساتھ، جیسا کہ مفتی صاحب نے کہا دینی مجلس ہوتی ہے تو باوضو ہونا ہے. باوضو ہونے سے اللہ کی رحمت اور فرشتوں کے لیے دعائیں نکلتی ہیں. انشاءاللہ ان کیس وضو کا بھی انتظام کیا گیا، لیکن جہاں تک ہماری گزارش ہے کہ باوضو جلسہ گاہ میں شرکت کریں، اور جلسہ گاہ میں ہر طریقے سے انتظام کیا گیا ہے وی اے پی کے لیے، مہمانوں کے لیے. اور ایک نوعیت کا جلسہ ہے، یہاں پر انشاءاللہ اسٹیج ایسا ہوگا کہ میں سمجھتا ہوں ہماری تو خواہش یہی ہے کہ اسٹیج کو جو ہے اس مرتبہ صرف اور صرف علماء اکرام کے علاوہ کوئی نہیں رہیں گے اسٹیج. تو اس میں اگر ہم لوگوں کو کامیابی ملی تو انشاءاللہ اس کے بعد تمام مذہبی جلسے اسی اعتبار سے ہم لوگ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ تجربہ ہے، اس میں جو ہے تمام احباب ہمارا ساتھ دیں گے تب کامیاب ہوں گے. اس اسٹیج پر انشاءاللہ علماء اکرام کے علاوہ جتنے بھی قائدین، سیاسی قائدین ہو یا ذمہ داران ادارے، وہ سب نیچے بیٹھیں گے. انشاءاللہ تمام احباب اسٹیج پر بیٹھیں گے تاکہ لوگوں کو ایک میسج جائے کہ مسلمانوں کا جو ہے ایک جمع غفیر علماء اکرام کا اسٹیج ہے، تو اس کی برکتیں بھی انشاءاللہ نازل ہوگی. میں تمام سے پھر بھی ایک بار گزارش کرتا ہوں کہ پابندی کے ساتھ جلسہ گاہ میں شرکت کریں، اور جیسا مفتی صاحب نے کہا کہ آپ اکیلے نہ ہیں، آپ کے ساتھ کم سے کم 2 آدمی کو لے کے آئے تو انشاءاللہ ایک اچھا میسج جائے گا. آج کل موجودہ حالات میں ایمانی تقاضے اتنے ہو گئے ہیں کہ فرقے اتنے بٹ گئے ہیں کہ جس کی حد نہیں ہے، کہ کئی قسم کے ابھی بہت بڑا فرقہ ایک وہ چل رہا ہے، کون سا، گوہر شاہی فتنہ. اللہ اس فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے. اسی لیے جو ہے یہ تحفظ ایمان کانفرنس رکھنے کا مقصد ہے تاکہ ہمارے ایمان کی پختگی اور ادھر ادھر کے فتنوں سے اللہ حفاظت فرمائے ہماری قوم کو. اس میں ہمارے عورتیں بھی جو ہے اس فتنے کا بہت سارے شکار ہو رہے ہیں. اس لیے میں گزارش کروں گا کہ اس ایسے فتنوں سے، اس دور کے فتنوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اسی لیے میں تمام سے اس کانفرنس میں کثیر تعداد میں شرکت فرما کر اس کانفرنس کو کامیاب کرنے کے لیے میں اپیل کرتا ہوں. آخر میں یہ بھی بتا رہا ہوں، چاہے وہ ہمارے والنٹرز ہو یا کوئی بھی احباب ہو، کیونکہ حضرت کا ابھی حال ہی میں جو ہے بائی پاس سرجری ہوئی ہے اور ان سے ملاقات کرنے کا سلسلہ نہ رکھیں. انشاءاللہ آپ کو سید زادوں کی دیدار کرنا یہ بھی ایک ثواب ہے، عالم دین کا دیدار کرنا، عالم دین کی صحبت میں بیٹھنا یہ بھی ثواب ہے. تو میں گزارش کروں گا کہ حضرت کے ساتھ ملنے جلنے کے لیے دھکا پیل نہ کریں، اور ہمارے والنٹرز حضرات بھی انشاءاللہ، ہمارے والنٹرز جو بھی کام کر رہے ہیں، جو پارکنگ میں ہیں، یہاں کر رہے ہیں، وہاں کر رہے ہیں، ان کا تعاون کریں آپ، کیونکہ والنٹر سے بھی نہ الجھیں، کیونکہ والنٹرز صبح سے لے کر شام تک جو ہے اپنی ذمہ داری نبھاتے ہیں. اب ان بیچاروں کو جو ہے تکلیف پہنچے گی تو تکلیف ہوگی. اس لیے میں گزارش کروں گا کہ عوام سے بھی، ہمارے والنٹر سے بھی، کہ الجھے نہ، کہ پیار و محبت کا پیغام دینا ہمارا مقصد ہے، اسی پیغام کو ہم عام کریں. السلام علیکم. میں سمجھتا ہوں 10,000 لوگوں کی جو ہے الحمدللہ شرکت ہوگی. یہ ہمارا 10,000 کا وہ ہے، بٹ اللہ کی مرضی، اللہ جس کو چاہے یہاں پر جو ہے نیکیاں چننے کے لیے جسے بھیج دے، وہ اللہ کی مرضی. دیکھیے اس کانفرنس میں جو ہے حکومت کی طرف سے جو شریعت پر پابندیاں ہو رہی تھی، تو اس کو ڈیفنس کرنے کے لیے وہ بھی تمام مکاتب فقہ کے لوگوں نے بیڑا اٹھایا. وہ تحفظ شریعت کا معاملہ تھا، اسی لیے تحفظ شریعت وہاں ہوئی ہے کہ شریعت کو بچاؤ وہاں پر، اور یہاں ایمان بچانا ہے. یعنی دونوں کامبینیشن برابر، تحفظ شریعت اور تحفظ ایمان، یہ دونوں کو بچائیں گے تبھی کامیاب رہیں گے. تحفظ شریعت کو بچانا پہلے ہندوستان میں، اس کے بعد جو مسلمان ہونے کے بعد جو ایمان کو بچانا، یہ ہمارا. تو ایمان کی سلامتی کے لیے نا آج کل گوہر شاہی فتنہ اور نہ جانے کیسے ایسے ایمان کے لٹیرے گلی گلی بھٹک رہے ہیں.
इन फितनों से बचाने के लिए तहफ्फुज़ ईमान का नाम रखा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बतारीख 10/12/2024 को होने वाले इस मुक़द्दस तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में आज जो कॉन्फ्रेंस प्रेस मीट बुलाई गई थी, आप तमाम इसमें शिरकत फरमाए। आप तमाम मीडिया वालों का अमीन एजुकेशन एंड वेलफेयर ट्रस्ट, अहले सुन्नत व जमायत व सिलसिला अशरफिया कमेटी की जानिब से आपको दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। और जो हजरात यहाँ पर आकर इस मौके पे अपने मसरूफियात को दरगुजर करते हुए इस अजीम शान जलसे की कामयाबी के लिए यहाँ पर आकर जो एक मैसेज दिए हैं, उनको भी फर्दन फर्दन मैं इस कमेटी की जानिब से और जनाब अफसर बेग साहब कादरी और जनाब अयूब पाशा साहब, इनकी जानिब से पुरखुलूस दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।